बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 9 अक्टूबर है और दिन है बुध का। काजी फाइज ईसा साहब के सहूलतकार मुसलसल काजी फाइज ईसा साहब के लिए मुश्किलात पैदा कर रहे हैं। वो ऐसे बयानात दे रहे हैं जिससे काजी फाइज ईसा साहब मजीद एक्सपोज हो रहे हैं और वो ऐसी चीज़ें कर रहे हैं जिससे काजी फाइज ईसा साहब जो है वो अपने जजेस की नज़रों में गिरते चले जा रहे हैं और हर आने वाले लम्हे के साथ एक्सपोज होते चले जा रहे हैं और खुल के चीज़ें आ रही हैं। अब तो काजी फाइज के सहूलतकार भी ये मान रहे हैं कि काजी फाइज ईसा की एक्सटेंशन क्यों। मैं आपको मैंने बस कुछ देर में बैठ के ऐसे ही मतलब जो मुझे याद थे मैंने कोई 32 काजी फाइज साहब के इस निज़ाम के लिए, शरीफ खानदान के लिए, नून लीग के लिए, पीपल्स पार्टी के लिए खिदमात लिखी हैं और जब मैं वो 32 आपके सामने रखूंगा तो आप उनमें से मुझे बता दीजिएगा कि कितनी है, कोई एक बता दीजिएगा जो उन्होंने पाकिस्तान के लिए की हो। और इन 32 के अलावा बहुत सारी होंगी। मैं कोशिश करूंगा जो हमारे कोर्ट रिपोर्टर्स दोस्त हैं उनसे भी पूछूंगा और अगर आप में से किसी के जहन में कोई और खिदमत हो तो वो जरूर मुझे इसको मजीद आगे बढ़ा सकें। और काजी साहब जब जिस दिन अल्लाह ताला करम करे और वो रिटायर हों, अल्लाह ताला पाकिस्तान पर अपना रहम करे, करम करे, तो उस दिन हम वो 50-60 चीज़ें जितनी भी उनकी खिदमात हैं इस निज़ाम के लिए वो सारी खिदमात जो हैं वो लोगों के सामने रख सकें। पहली बात तो ये है जनाब कि 2 इंटरव्यूज़ दिए हैं। एक कल ख्वाजा आसिफ साहब ने दिया है और एक इंटरव्यू दिया है उन्होंने बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने। पहले ख्वाजा आसिफ के इंटरव्यू पर बात नहीं की जिसमें ख्वाजा आसिफ ये फरमाते हैं और ये कहते हैं कि वो ये कह रहे हैं कि एक वक्त था जब अदलिया जो है वो एग्जेक्टिव और डिक्टेटर जो हैं उनके मातहत हुआ करती थी, अब अदलिया आज़ाद है। यानी वो जब ये कह रहे हैं कि अदलिया सियासत को लीड कर रही है तो वो यानी ये कहना चाह रहे हैं कि वो आज़ाद है। हालांकि इससे बड़ी अहमकाना बात नहीं हो सकती। ये हमारा वज़ीर दिफा है, आप अंदाज़ा लगा लें, जो ये कह रहा है कि अदलिया एक वक्त था जब एग्जेक्टिव के मातहत की गुलाम थी, अब अदलिया जो है वो आज़ाद है। और अदलिया से मुराद काजी फाइज ईसा नहीं है। काजी फाइज को तो कंटिन्यू करवाना है, वो तो ओके है, उनको तो बिलावल ने बताया कि उनको क्यों हमने रखना है। लेकिन ख्वाजा आसिफ जो बात कर रहे हैं वो इसलिए गलत है कि सुप्रीम कोर्ट एग्जेक्टिव के मातहत नहीं है, सुप्रीम कोर्ट किसी के मातहत नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने तमाम स्टेट ऑर्गन्स के ऊपर नजर रखनी है कि आया वो आइन के मुताबिक काम कर रहे हैं, नहीं कर रहे। अगर कोई भी स्टेट ऑर्गन, अगर हुकूमत, अगर एग्जेक्टिव, इवन ये पार्लियामेंट, तो उसकी स्क्रूटनी सुप्रीम कोर्ट ने करनी है। देखें, सुप्रीम पार्लियामेंट नहीं है, ये गलत है कि पार्लियामेंट सुप्रीम है। सुप्रीम आइन है। आइन जो बन गया है उसके जो बेसिक स्ट्रक्चर है उसको चेंज नहीं किया जा सकता। कल मैं किसी जगह सुन रहा था किसी प्रोग्राम में कि शायद काशिफ अब्बासी साहब ये कह रहे थे कि अगर पार्लियामेंट 2 तरीके से तरमीम कर दे कि जो पार्लियामेंट है ये 5 नहीं अब 10 साल के लिए होगी, तो क्या वो 10 साल के लिए रहेगी? मतलब ये कैसी आप बात कर रहे हैं? तो बेसिक जो स्ट्रक्चर आइन का, और फिर वो भी ये पार्लियामेंट जो फॉर्म 47 वाली है, जो जाली है, जिन्होंने जिस तरह से वो आए हैं वो सबको पता है। तो इसलिए ये जो तरमीम है बिलावल साहब की उस बात पर आते हैं। हाँ, ख्वाजा आसिफ की, ख्वाजा आसिफ साहब कहते हैं कि जनाब हम इस अदलिया को ना मातहत एक तरह से करना चाहते हैं क्योंकि ये सियासत को लीड कर रही है। और भाई वो सियासत लीड नहीं कर रही, वो ऐसे आजादाना फैसले दे रहे हैं 8 जजेस और उधर से 6 जजेस जो हुकूमत के सारे प्लान्स को नाकाम बना रही है। कि ये वही है जो कल इसका एक क्लिप सुनाया था ना आपको ख्वाजा आसिफ साहब का, जिसमें आसमा शराजी साहबा और ख्वाजा आसिफ साहब बहुत फिक्रमंद थे कि 25 अक्टूबर के बाद, काजी के जाने के बाद, अगर 8 फरवरी के इलेक्शन का ऑडिट हो गया तो फिर क्या होगा? फिर वही होगा जो पूरे पाकिस्तान को पता है कि पूरे पाकिस्तान को पता चलेगा कि काजी फाइज ईसा ने और सिकंदर सुल्तान राजा ने जो है वो किस तरह से इस निज़ाम के कहने पर ये इलेक्शन करवाए। और ये गवाही तो रावलपिंडी जो है वो चट्टा साहब भी दे चुके हैं। जरा सुनिए ख्वाजा आसिफ क्या कह रहे हैं। जुडिशरी जो है ना इस वक्त बड़ा एक्टिवली पॉलिटिक्स में पार्टिसिपेट कर रही है, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली। माजी में देवर सॉर्ट ऑफ कह सकते हैं कि एक रवैया जो उनका था वो मातहत होता था एग्जीक्यूटिव के। एग्जीक्यूटिव चाहे फौज थी मार्शल लॉ के दौरान जो है, या क्वाज़ाई डेमोक्रेसी होती थी उस सारे सिलसिले में जो है। अब दे आर एक्चुअली लीडिंग जो पॉलिटिकल जो फोर फ्रंट के ऊपर जो है ना इस वक्त आपको जुडिशरी नजर आएगी। अब आप इससे अंदाजा लगाएं कि ये आपका वज़ीर दिफा है फॉर्म 47 वाला, जिसको रिहाना डार साहबा ने जो है वो 70-80 हज़ार वोटों से शिकस्त दी। और अहमकाना बात सुने, उसकी इतनी सेंस नहीं है और इतने वो धड़ल्ले से कह रहा है कि अदलिया जो है वो मातहत होनी चाहिए एग्जेक्टिव के और एस्टेब्लिशमेंट के और फौज की मातहत होनी चाहिए। इससे आप इनकी जहनियत का अंदाजा लगा लें कि जो इनका अपना इस वक्त किरदार है, इस वक्त इक़्तिदार में आने के लिए ये कहते हैं सबका किरदार वैसा हो जाए। और ये है वो सूरत हाल कि इतना खुल के टीवी पे आके कह रहे हैं कि हमें काजी इसलिए चाहिए क्योंकि काजी इस वक्त मातहत है एग्जेक्टिव के, हमने इसी चीज को कंटिन्यू रखना, इसलिए हमें काजी फाइज ईसा चाहिए। अब आए बिलावल भुट्टो ज़रदारी पर। बिलावल का क्लिप सुनाने से पहले मैं आपको बता दूं कि बिलावल साहब जो हैं उन्होंने जो है वो उन्होंने इंटरव्यू दिया कल मेहर बुखारी साहबा को और मेहर साहबा ने बहुत अच्छा इंटरव्यू किया। तो उसमें वो कहते हैं कि जनाब 25 से पहले हुकूमत चाहती है कि ये आईनी तरमीम हों और उसमें उन्होंने काजी फाइज की बहुत तारीफें की हैं
اور وہ کہتے ہیں یہی چاہتا ہے کہ 25 سے پہلے ہو جائے. اور انہوں نے تو قاضی فائز عیسیٰ کو جو ہے وہ عدلیہ کا زرداری قرار دے دیا. انہوں نے کہا کہ وہ زرداری کی طرح ہیں قاضی فائز عیسیٰ. کیوں؟ کیونکہ وہ اپنے اختیارات جو ہے وہ جوڈیشری کو انہوں نے تفویض کر دیے, جیسے زرداری نے صدر ہوتے ہوئے اپنے اختیارات جو ہیں وہ پارلیمنٹ کو تفویض کر دیے تھے. تو یعنی بلاول کہہ رہے ہیں کہ جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں وہ بائی کردار, بائی کریکٹر, بائی مزاج عدلیہ کے آصف علی زرداری ہیں. تو یہ بہت بڑا خطاب ملا ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو بلاول بھٹو زرداری کی طرف سے, بڑا کمپلیمنٹ ہے. اور وہ کہتے ہیں کہ جناب حکومت نے, نون لیگ نے جو مسودہ تھا آئینی اصلاحات کا, عدلیہ یہ عدالتی ریفارمز کا, وہ اپنے اتحادیوں سے پہلے عدلیہ سے شیئر کر دیا تھا. اسی وجہ سے مخصوص نشستوں کا جو فیصلہ آیا وہ یہی آیا, اور اس میں انہوں نے منصور شاہ صاحب پہ, انہوں نے منیب اختر صاحب, انہوں نے عائد وحید صاحب, عطر من اللہ صاحب, حسن اظہر رضوی صاحب, محمد علی مظہر صاحب اور عرفان سعادت خان صاحب, ان 8 ججز پر الزامات لگائے ہیں کہ جب ان کو پتہ چلا کہ ہم عدالتی اصلاحات لا رہے ہیں تو انہوں نے جو ہے وہ اس لیے مخصوص نشستوں نے یہ فیصلہ دیا. اچھا, پھر تو ان ججز کا بڑا ظرف ہے, ان کا بڑا ایک بڑے ہائی مورل گراؤنڈز انہوں نے لیے کہ انہیں پتا تھا کہ ہمیں ایکسٹینشن مل رہی ہے, انہیں پتا تھا کہ ہمارے ان 8 ججز نے کہا کہ ہم 3 سال ہمیں نوکری مزید نہیں کرنی, لیکن ہم اس شخص کو نہیں چاہتے کہ یہ ہمارے ادارے میں مزید بیٹھے, اور کیونکہ اس نے ہمارے ادارے کو تباہ اور برباد کر دیا ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ 25 کو گھر جائے, ہم بھی 65 سال پہ گھر جائیں گے, ہمیں 68 سال تمہارے نہیں چاہیے, ہم جوتے کی نوک پہ رکھتے ہیں یہ 68 سال تمہارے, جو تمہاری لالچ ہے. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ 14 سپٹمبر کو جو وضاحتی فیصلہ سپریم کورٹ نے جاری کیا, اس وقت ہم آئینی ترمیم کرنے جا رہے تھے. یہ ترمیم کو 14 سپٹمبر 15 سپٹمبر والی کو سپریم کورٹ نے ناکام بنایا, جب یہ پی ٹی آئی کے 41 آزاد ایم این اے سے ووٹ ڈلوا کے اور آئینی ترمیم کرنے جا رہے تھے. پھر وہ کہتے ہیں کہ سبوٹاج کیا اس نے, عدلیہ نے, اس آئینی ترمیم کی کوشش کو 14-15 والی کو. پھر وہ کہتے ہیں کہ 25 کے بعد جو ہے وہ پرو ڈیموکریٹک جج جو ہیں وہ انہوں نے پوچھا مہر بخاری صاحبہ نے کہ کیا آپ کو پرو ڈیموکریٹک نہیں لگتے علی شاہ صاحب کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ 25 سے پہلے ہی کرنا ہے. تو انہوں نے پھر یہاں پہ وہی جو میں نے بتایا زرداری کی طرح انہوں نے قرار دیا قاضی فائز کو, اور انہوں نے کہا کہ مجھے منصور علی شاہ پر یہ اعتماد نہیں ہے کہ منصور علی شاہ جو ہیں وہ اپنے ججز کو کنٹرول کریں. یہ اتنا بڑا احمقانہ اور جاہلانہ بیان ہے, یہ اتنا سطحی بیان ہے کہ مطلب چیف جسٹس کا کام اپنے ججز کو کنٹرول نہیں کرنا. چیف جسٹس اگر بیٹھا ہے, قاضی فائز عیسیٰ چیف جسٹس تھے لیکن ہار گئے نا, اس میں پروسیجر آیا تو 4 ماہ کام نہیں کیا تھا, تنخواہ مفت میں لیتے رہے تھے, اور ان کے مطلب جو ججز کو مراد ملتی ہے, چاہے کسی کے گھر کا کچن چلتا ہے, جو بھی مجھے نہیں پتا مراد ان کو ملتی ہیں, تو ان کا جو کچھ تھا عوام کے ٹیکس پیسوں سے کرتے رہے, لیکن کام انہوں نے نہیں کیا, ایک فیصلہ بھی نہیں کیا, کیونکہ یہ کہتے تھے کہ مجھے نون لیگ کا بنایا ہوا قانون پریکٹس اینڈ پروسیجر اتنا پسند ہے کہ میں تو اب اس کے مطابق چلوں گا, میں اس کے علاوہ نہیں چلوں گا. پھر انہوں نے آڈیو لیکس کیس کمیشن ایک نون لیگ نے بنایا, پی ڈی ایم نے بنایا, اس میں یہ آ کے بیٹھ گئے. انہوں نے نون لیگ نے اس وقت بتا دیا تھا کہ ہمیں 5 ہائی کورٹس یعنی اسلام آباد ہائی کورٹ اور 4 باغی ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں سے 5 ہائی کورٹس اور 6 سپریم کورٹ, ان 6 عدالتوں میں سے ہمارے سب سے قریب ترین, دل کے قریب, ہمارے پسندیدہ, جن سے ہم عشق کرتے ہیں, محبت کرتے ہیں, اعتماد کرتے ہیں, جن کو نواشی پسند کرتا ہے, زرداری پسند کرتا ہے, مریم پسند کرتی ہے, بلاول پسند کرتا ہے, وہ 3 جج کون سے ہیں, اور وہ پھر اب ثابت بھی ہو گیا وہ درست ہے. انہوں نے ان کے سر پہ ہاتھ رکھا تھا. ایک قاضی فائز عیسیٰ وہ تھے, اور 2 ممبر ان کے ساتھ تھے, جسٹس عامر فاروق چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اور جسٹس نعیم اختر افغان. یہ 3 رکنی ایک انہوں نے کمیشن بنایا تھا اور ان 3 کو انہوں نے بٹھایا تھا. تو اس سے آپ کو اندازہ ہونا چاہیے کہ یہ 3 جو ہیں یہ کتنے زیادہ کلوز ہیں شریف خاندان کے دل کے, اور ان کو زرداری کو اور ان ساروں کو, چوروں ڈاکو لٹیروں کو, ان 3 ججوں پہ کتنا اعتماد تھا, اور پھر اعتماد پہ پورا بھی اترے. عامر فاروق صاحب آپ کے سامنے جو صورتحال خروان صاحب کو آپ نے دیکھ لیا. اچھا, اس کے بعد جناب قاضی فائز صاحب نے جناب نواز شریف کی تحت نااہلی ختم کی, اور یہ جو سب سے امپورٹنٹ تھا, یہ میں بھول گیا تھا, کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے 2 ججز کو مستعفی کروایا, ایک اعجاز الاحسن صاحب کو اور ایک مظہر اکبر نقوی کو. ہر بار یہ ساتھ ڈسکلیمر دینا پڑتا ہے, ساتھ یہ وضاحت کرنی پڑتی ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ کے جو قریب لوگ رہے ہیں, اب نہیں ان کے قریب, وہ یہ بتاتے ہیں, فرمائش کی تھی کہ میں 8 فروری کے لیے حاضر ہوں, یا 8 فروری کی تاریخ اس وقت نہیں آئی تھی, کہ میں الیکشن کروانے کے لیے حاضر ہوں, شریف خاندان کو مسلط کرنے کے لیے حاضر ہوں, اپنا تمام کردار ادا کرنے کے لیے حاضر ہوں. 2 جج ان کا پتہ صاف کرو, یہ ایک اعجاز الاحسن اور ایک مظہر اکبر نقوی. اور دوسری اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ اعجاز الاحسن صاحب کے خلاف نواز شریف تھا, اور مظہر اکبر نقوی صاحب کے خلاف جو ہے وہ مریم نواز تھی. تو باپ بیٹی کو آپ کو پتہ ہے لاڈلے ہیں, تو ان کی لاڈلوں کی. اچھا, اس کے بعد قاضی فیصل صاحب نے بھٹو ریفرنس کا فیصلہ دیا اور پیپلز پارٹی کو بیانیہ دیا. انہوں نے پریکٹس اینڈ پروسیجر کا فیصلہ کرتے ہوئے انٹر کورٹ اپیل کی اجازت دی, اور انٹر کورٹ اپیل کے تحت اب تک 2 انٹر کورٹ اپیلیں آئی ہیں. ایک نیب ترمیم کی آئی ہے
جس میں اعجاز الحسن صاحب اور عمر بندیال صاحب، ان کا جو کیا ہوا فیصلہ ہے اس کو کالعدم کیا قاضی فائز صاحب نے، اور انہوں نے نیب ترمیم کو بحال کر دیا، جس کا مقصد